इब्तदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मोहतरम व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर करवाएंगे जिसके बाशिंदों के साथ जुल्म कई दहाइयों से चलता आ रहा है और आज तक जारी है। इन लोगों की कई नस्लें हालत जंग में पैदा हुई और हालत जंग में ही दुनिया से गुजर गईं। बाकी तमाम मुस्लिम ममालिक के लोग अयाशी की जिंदगी गुजारते रहे, लेकिन इस मुल्क के लोग हर वक्त मुश्किलात में रहते हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे एक मजलूम मुल्क फलस्तीन की। आज की वीडियो में हम आपको फलस्तीन की तारीख और गजा की तारीख के मतलब बताएंगे। गजा के लोग इस जंग से पहले अपनी जिंदगी कैसे गुजार रहे थे। हमास, जिनका नाम अक्सर हमने न्यूज चैनल पर सुना है, ये कौन है और फलस्तीन के अहम मकामात कौन से हैं, और बहुत से हकाइक ऐसे बताएंगे आपको जो आपने फलस्तीन के बारे में पहले कभी न सुने होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। ये आपकी मोहब्बत होती है जिसके हम मुंतजर होते हैं। चलें अब वीडियो का आगाज करते हैं। फलस्तीन, जिसको उर्दू में फलस्तीन बोलते हैं, मशरक़ वस्ता की इस्लामी रियासत जिसका कुल रकबा 6220 मुरब्बा किलोमीटर है और ये दुनिया का 163वें नंबर पर आने वाला छोटा मुल्क है। फलस्तीन के 80% रकबे पर इसराइल नाजायज कब्जा कर चुका है, जिसकी वजह से फलस्तीन के अंदर ही एक नाजायज रियासत का वजूद आ चुका है और इस नाजायज रियासत को इसराइल कहा जाता है। फलस्तीन के 3.5% रकबे पर पानी है और फलस्तीन का दारुल हुकूमत बैतुल मुक़द्दस है और इसराइल भी इस जगह को अपना दारुल हुकूमत समझता है, जिसे यहूदी यरूशलेम कहते हैं। इस वक्त जो जंग चल रही है वो भी इसी वजह से है कि इसराइली जबरदस्ती बैतुल मुक़द्दस को हासिल करना चाहते हैं। आज से कुछ अरसा पहले जो कुरान पाक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहुरमती की कोशिश की गई, वो एक मुसलमानों का टेस्ट था कि इनके अंदर कितना ईमान मौजूद है, जिसका रिजल्ट उनकी नज़र में ये निकला कि इनका ईमान कमज़ोर हो चुका है। हम कुछ भी कहेंगे तो आगे से ये कुछ भी नहीं कहेंगे, क्योंकि सुल्तान अब्दुल हमीद के दौर के अंदर भी कोशिशें की गईं, लेकिन उस वक्त मुसलमानों ने इनके खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया और आज के दौर में हम सिर्फ मजम्मत करके चुप हो जाते हैं। मोहल्ले वकू के एतबार से फ़लस्तीन बर्रे आज़म एशिया के मगरब में बहरे मुतवस्सत के जनूबी किनारे पर वाक़ है। इस इलाके को आजकल मशरिक़ वस्ता भी कहा जाता है। शुमाल में लिबनान और जुनूब में खलीज उक़बा वाक़ है। जुनूब मगरब में मिस्र और मशरिक़ में शाम और उर्दन और इसकी सरहदें मिली हुई हैं, जबकि मगरब में बहरे मुतवस्सत का तवील साहिल है। फ़लस्तीन का रकबा हनफा और गजा समेत 27 किलोमीटर पर मुश्तमिल है। फ़लस्तीन के तिबई जोग्राफियाई इलाकों में फ़लस्तीन का तवील साहिल जुनाकरो से लेकर रफ़ा तक जुनूब में फैला हुआ है, जिसका अर्ज़ 1 से 18 किलोमीटर तक है। इस साहिल के मशहूर शहरों में तुलकरम खान, यूनुस, रमला, अका, याफा और गजा हैं। इसराइल ने अपना दारुल हुकूमत भी याफा के शुमाल में बनाया है, जबकि पहाड़ी सिलसिलों में नाबलस, करमल, खलील और अलकुद्स के पहाड़ी इलाके मशहूर हैं। वाज़ेह रहे कि खलील पहाड़ के दामन में खलील शहर आबाद है, जिसके बारे में कहा जाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहाँ मदफून हैं। इलावा अज़ीम कुद्स के पहाड़ों में सबसे ऊंचा पहाड़ जबल तूर है, जिस पर बैतुल मुक़द्दस के इलाका वाक़ है। मस्जिद अक्सा और कुबतुस सुखरा भी इसी शहर की रौनक व ज़ीनत हैं। मैदानी इलाकों में नकब और अगवार के इलाके शामिल हैं। अगवार फ़लस्तीन का मशरक़ी इलाका है, जिसे दरियाए उर्दन काटता है और बहर मैयत भी इसके किनारे वाक़ है। इस इलाके में अरीहा नामी शहर है, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो दुनिया का कदीम तरीन शहर है। फ़लस्तीन अपनी तारीख के इब्तदाई दौर में कनानियों का मरकज़ रहा है। इन इलाकों में जितने कदीम शहर थे वो सारे किनानियों ने ही आबाद किए थे। किनानी कबीले की अहम शाख बबूसी कौम ने अलकुद्स शहर बसाया था। किनानी दौर के बाद इब्रानी दौर की बारी आती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किनान की तरफ हिजरत फरमाई। बाद में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ज़रिए आपकी औलाद मिस्र की हुक्मरान बनी। फिर बतदरीज किब्ती इन पर गालिब आए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इन्हें मिस्र से निकाला। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत यूशे बिन नून की क़यादत में इन इब्रानियों ने किनान को फ़तह किया। यहाँ से इब्रानी दौर का आगाज़ हुआ। इब्रानियों के हुक्मरानों में 2 जलील कदर पैगम्बर हज़रत दाऊद और हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम भी गुजरे हैं। बलिस्त नामी कबीला मगरिब से जंग ज़दा होकर निकला। उसने इस इलाके के साहिली इलाकों याफा से गजा तक के इलाके पर कब्जा कर लिया।
اس قبیلے نے اپنے مقبوضہ علاقے کے نام اپنے نام سے موسوم کر کے فلسطین رکھ دیا۔ یہ نام ایسا غالب رہا کہ آج تک پورے خطے کو فلسطین ہی پکارا جاتا ہے۔ فلسطینیوں اور عبرانیوں کے مابین کئی جنگیں ہوئیں، جس کے نتیجہ میں حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کے سردار جالوت کو قتل کر دیا، جس کا تذکرہ قرآن پاک میں موجود ہے۔ فارس کے ایک بادشاہ نے شام کے پورے علاقے کو بشمول فلسطین پر قبضہ کر لیا۔ فارس کی حکومت 332 تک ختم ہو گئی۔ 332 میں ہی مقدونی بادشاہ سکندر اعظم نے یہ علاقہ فارسیوں سے ہتھیا لیا۔ اس کی موت کے بعد اس کے جانشینوں نے یہاں یونانی ثقافت و تہذیب کو پروان چڑھانے کی سرتوڑ کوششیں کی۔ اس مقصد کی خاطر انہوں نے کئی شہر آباد کیے، مدارس کھولے، یونانی زبان کو سرکاری زبان قرار دیا، لیکن اکثر علاقوں میں سریانی زبان و تہذیب کو ہی لوگوں نے حرز جاں بنایا۔ اس کے بعد روم کے مشہور قائد بومبی نے یونانیوں کا زور فلسطین میں توڑ ڈالا، پھر یہ علاقہ رومیوں کے پاس رہا۔ اس دور کی اہم خصوصیات میں سے چند اہم یہ ہیں: حضرت مسیح علیہ السلام کا ظہور ہوا، یہودیوں کو 2 مرتبہ شکست ہوئی، پہلی مرتبہ تبتس رومیوں کے ہاتھوں ذلیل و خوار ہوئے، اور دوسری مرتبہ میں جب یہود نے دوبارہ منظم ہونے کی کوشش کی۔ اس دور کے رومی بادشاہ معادریان نے خود حملہ کیا اور یہودیوں کا سفاکیت کے ساتھ قتل کیا، اور باقی بچ جانے والے یہودیوں کو دنیا کے مختلف علاقوں میں جلا وطن کر دیا۔ اب 2000 سال بعد اس دودکاری ہوئی قوم کو فلسطین میں اپنے قدم جمانے کا موقع ملا ہے۔ فلسطین کی اہمیت اسلام اور مسلمانوں کے لیے اس حوالے سے بہت واضح رہی ہے کہ ابتدائی اسلام میں یہ ان کا قبلہ اول رہا ہے۔ اسی وجہ سے رومیوں کے ساتھ معرکے حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ ہی میں شروع ہو گئے تھے۔ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آخری لشکر جیش اسامہ رومیوں کے مقابلے کے لیے ترتیب دیا ہی تھا کہ آپ اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ آپ کے بعد حضرت ابو بکر صدیق نے اسے روانہ فرمایا، ارتداد کی مہم سے فارغ ہو کر خود بھی اس جانب توجہ دی، یہاں تک کہ 1 ہجری میں حضرت فاروق اعظم کے دور خلافت میں بیت المقدس مسلمانوں کے زیر قبضہ آ گیا۔ 6 صدی ہجری میں بلاد اسلامیہ پر صلیبیوں نے حملہ کیا، جس کے نتیجے میں فلسطین میں صلیبی حکومت قائم کر لی گئی۔ طاقت اور قوت کے بلبوتے پر 70,000 مسلمانوں کو تہہ تیغ کیا گیا، لیکن صلیبیوں کی یہ حکومت دیر پا ثابت نہ ہو سکی۔ مشہور مجاہد صلاح الدین ایوبی نے جلد ہی بیت المقدس کو صلیبی قید سے آزاد کروایا۔ رجب 538 ہجری کو بیت المقدس دوبارہ تکبیر کے نعروں سے گونج اٹھا، جس وقت عالم اسلام کو استعماری طاقتوں نے اپنی سازشوں کا ہدف بنایا اور فلسطین کی سرزمین برطانیہ کی استعماری قبضے میں آنے لگی، تو مکار اور شاطر یہودیوں نے اس موقع کو غنیمت سمجھ کر اس خطے کے حصول کی خاطر کوششیں تیز کر دیں۔ 1839 میں سب سے پہلا مغربی سفارت خانہ جو بیت المقدس میں کھلا وہ حکومت برطانیہ کا تھا، جس کا واحد مقصد یہودیوں کی خدمت گزاری تھا۔ اس کے ساتھ ہی پوری دنیا سے یہودیوں کو بیت المقدس میں جمع کرنا شروع کر دیا گیا۔ اس وقت پورے فلسطین میں صرف 9,000 کے قریب یہودی تھے۔ اس کے بعد دنیا کی سیاست میں کچھ ایسے حالات بھی آئے جو فلسطین میں بدی کی نمائندہ قوم کے لیے قیام حکومت کی راہ ہموار کرتے چلے گئے، جن میں 4 حالات کا بطور خاص ذکر ضروری معلوم ہوتا ہے۔ نمبر 1، 2 عالمی جنگوں کا وقوع پذیر ہونا، ہٹلر کے ہاتھوں یہودیوں کا قتل عام جس سے وہ دنیا کو اپنی مظلومیت ثابت کر پائے، خلافت عثمانیہ کا سقوط، فلسطین کا برطانوی استعمار کے زیر دست ہو جانا۔ برطانوی استعمار نے یہودیوں کو فلسطین میں بسانے کے لیے حتی المقدور تعاون کیا، مقامی باشندوں کو ان کی زمینوں سے بے دخل کیا گیا، یہودی بستیاں آباد کی گئیں، تل ابیب کو مضبوط کیا گیا۔ یہودیوں کے استحکام سے مطمئن ہو کر خود 14 مئی 1948 کو فلسطین سے نکلنے کا اعلان کیا۔ جاتے جاتے اہم مقامات، سرکاری دفاتر، ہوائی اڈے یہودیوں کو بطور بخشش دے دیے گئے، جبکہ مسلمانوں کا جانی، مالی اور اقتصادی استحصال کیا گیا، جس کے نتیجے میں کچھ قتل ہوئے اور اکثر ہجرت پر مجبور ہوئے۔ یوں 15 مئی 1948 کو اسرائیلی مملکت کا اعلان قیام ہوا، جسے چند ہی لمحوں میں امریکہ، روس اور یورپ نے تسلیم کر لیا۔ اسلامی ممالک میں سے صرف ترکی اور اس وقت کے شاہ ایران نے
یہ ناجائز ریاست تسلیم کر کے اپنی فکری ضلالت پر مہر تصدیق ثبت کی۔